बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो अपने दोस्तों अजीज़ों को भेजकर उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें। तो आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। हमारा ईमान हमारा इकार, अज़मत-ए कुरान पे ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मिलाइबेट एसोसिएशन रावलपिंडी डिवीज़न के ज़ेर एहतमाम स्वीडन में होने वाली कुरान पाक की बेहरमती के सानिया के खिलाफ रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने मुतालबा किया है कि स्वीडन में मलऊन रासमस पेलोडान की तरफ से कुरान पाक की बेहरमती और इस्लाम मुखालिफ मज़ारों जैसे मकरूह फ़िल को स्वीडिश हुकूमत की मुकम्मल हमायत और सरपरस्ती हासिल है। हुकूमत पाकिस्तान इस दीनी मामले की संगीनी और हसासियत का इदराक करते हुए स्वीडन के सफ़ीर को फौरी तौर पर मुल्क बदर करे। एहतजाजी मुजाहरे में निजी तालीमी इदारों के सरबराहान, असातिज़ा और तलबा के अलावा आमिर अनवर, आगा शहाब, कर्नल रिटायर्ड फवाद हनीफ, कामरान सैफ, राजा सनाउल्लाह, डॉक्टर एजाज महमूद, राजा वसीम सैफ़ी, सैयद आदिल शाह, नईम अकबर, महमूद अफजल, हाफिज़ मोहम्मद यासीन, अदनान निसार, मिसेस ज़कीना ताज, डॉक्टर महमूदा इस्माइल, उबैदुर्रहमान, अमजद अब्बास बासी और दीगर भी शरीक हुए। इब्रार अहमद खान ने एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया में इस वक्त इस्लाम तेज़ी से फैल रहा है और इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतें कुरान पाक और साहिब कुरान की अज़मतों से खाइफ और बेबस दिखाई दे रहे हैं। मुसलमानों के दिलों से कुरान और साहिब कुरान की मोहब्बत ख़त्म करने के लिए ये मज़लूम हरकतें की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि रासमस पेलोडान और जैसे दूसरे इस्लाम मुखालिफ लोग अपने घिनौने करतूतों से दुनिया का अमन मज़ीद ख़राब करने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करके ये सोच रहे हैं कि हमारा कुरान और साहिब कुरान की सलक कमज़ोर पड़ जाएगा, तो ये उनकी भूल है। इस मकरूह फ़ेल का आसान हल ये है कि मुसलमान कुरान और इस्लामी तालीमात अमल पैरा हो जाएँ और पूरी दुनिया में कुरान से वाबस्तगी की तहरीक शुरू कर दी जाए। कुरानी तालीमात को अपनी ज़िंदगी का ओढ़ना बिछौना बना लें। मुजाहरे से एप्समा तहसील रावलपिंडी के सदर वसीम सैफ़ी, ख़वातीन विंग ज़िला रावलपिंडी के सदर मिसेस सकीना ताज, मलिक अब्दुल सबूर, स्टूडेंट रबीबा अमजद और दीगर ने भी खिताब किया। बज़्म इरशाद जामिया रिज़विया ज़ियाउल उलूम सेटल टाउन रावलपिंडी के ज़ेर एहतमाम स्वीडन में होने वाली तौहीन कुरान के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ कुरान रैली निकाली गई, जिसमें उलमाए किराम के अलावा अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। पुरजोश शुरका रैली ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। अज़मत कुरान के पासबां हैं के नारे लगाए गए। उलमाए किराम ने स्वीडन में कुरान पाक की तौहीन की आलमी दहशतगर्दी करार दिया और हुकूमत से अपील की कि सरकारी सतह पर इस इक़दाम का नोटिस दिया जाए और स्वीडन सफ़ीर को फौरी तौर पर मुल्क बदल करे। तहफ़्फ़ुज़ नामूस कुरान रैली का आगाज़ जामिया रिज़विया ज़राउंड से मुमताज़ आलिम दीन पीर सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब की दुआ से हुआ, जो कमर्शल मार्केट अमानाबाद 6 रोड से होते ही मई रोड पर एहतजाजी जलसे में तब्दील हो गई। रैली की क़यादत आलिम दीन अल्लामा साहबज़ादा सैयद हबीबुल हक शाह ज़ियाई, मौलाना मोहम्मद इसाक ज़फ़र, मुफ्ती मोहम्मद नबी कुरैशी, मौलाना सैयद इम्तियाज़ हुसैन शाह ज़ियाई काज़मी ने की। इस मौके पर खिताब करते हुए इन उलमाए किराम ने कहा कि तौहीन कुरान काबिल बर्दाश्त अमल है। ऐसी आज़ादी राय जिसमें शायर इस्लाम की तौहीन हो, ये इंतहा पसंदी है। इस्लाम दुश्मन मुख्तलिफ औक़ात में शायर इस्लाम की तौहीन करके मुसलमानों के जज्बात से खेलने लगते हैं। उलमाए किराम ने कहा कि तमाम सियासी पार्टियों को भी कुरान पाक की हुर्मत के लिए निकलना चाहिए और हुकूमत को फौरी तौर पर स्वीडन से सफारी दरखास्त का बाइकाट करके स्वीडिश सफ़ीर को मुल्क बदर करना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जुल्फ़िकार एहसन मलिक ने पीपल्स पार्टी डिवीज़न सदर मालाकंड साबिक वज़ीर मुमलिकत मलिक अज़मत खान से मुलाकात की। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने मुल्की सूरत पर वादा ख्याल किया और पंजाब और KPK में होने वाले इलेक्शन पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। जुल्फ़िकार एहसन मलिक ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है और इंशाअल्लाह पंजाब और KPK में हुकूमत बनाएंगे। शहीद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो का मिशन जारी रखेंगे। साबिक वज़ीर मुमलिकत PPP के सदर मालाकंड मलिक अज़मत खान ने ज़ुल्फ़िकार एहसन मलिक का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आज अवाम चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ खड़ी है और इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो ज़रदारी की क़यादत पंजाब और KPK पे का इलेक्शन हम जीत कर इमरान खान सियासत में हमेशा के दफन कर देंगे। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग रहमान ने कहा है कि जदीद तालीम का असूल तरक्की का जीना है, लिहाजा स्टूडेंट्स कौमी खिदमत के जज्बा से सरशार होकर इल्म हासिल करें और टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे बढ़ें ताकि मुल्क को मसाइल के दलदल से निकाल कर तरक्की की राह पर गामज़न किया जाए।
انہوں نے کہا کہ ہماری نوجوان نسل سمجھدار اور باصلاحیت ہے، وہ محنت اور لگت سے زندگی کے ہر شعبہ میں اپنی صلاحیتوں کو لوا منوا سکتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹیکسلا کے 20ویں کانوکیشن میں بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کیا۔ کانوکیشن میں وائس چانسلر UET ٹیکسلا ڈاکٹر عنایت اللہ خان، فیکلٹی ممبران، اسٹوڈنٹس اور ان کے والدین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ گورنر محمد بلیغ الرحمان نے یونیورسٹی میں غیر ملکی اسٹوڈنٹس اور فیمیل ہاسٹلز کا بھی افتتاح کیا۔ فارغ اسٹوڈنٹس ہاسٹل میں 200 اسٹوڈنٹس اور فیمیل ہاسٹل میں 128 طالبات کی رہائش کی گنجائش ہے۔ گورنر محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ نوجوان قوم کا سرمایہ ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ ملک کو درپیش چیلنجز کا حل اتحاد اور مثبت سوچ میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج کے نوجوان کل کے لیڈر ہیں اور وہی مستقبل میں عام ادمر فائز ہوں گے، اس لیے ضروری ہے کہ ملک کی خدمت کا جذبہ ہمیشہ بیدار رکھیں اور والدین کی خدمت کریں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ محنت اور ایمان کی مدد سے زندگی میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے پاؤس اور ٹرن اوور اسٹوڈنٹس کو ڈگریاں دیں۔ کانوکیشن میں 1680 اسٹوڈنٹس کو ڈگریاں دی گئیں، جن میں 36 PhD اسکالرز بھی شامل ہیں۔ نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے 48 اسٹوڈنٹس کو گولڈ میڈل، برونز میڈل اور سلور میڈل دیے گئے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ ملک کے حالات انتہائی خوفناک، تشویشناک، گمبھیر ہیں اور موجودہ حکومت سے ملک کے حالات درست نہیں ہو سکتے اور مزید روزانہ ایک تشویشناک ہوتے رہیں گے۔ پنجاب میں محسن نقوی کو وزیر اعلیٰ تعینات کیا گیا ہے اور اس کی موجودگی میں ملک کے حالات بھی بہتر نہیں ہوں گے، اور 13 پارٹیوں کے سربراہوں کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ وہ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے اور الیکشن نہیں جیت سکتے۔ اس لیے عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ آصف زرداری غیر ملکی اور بیرونی ایجنٹوں کے ذریعے عمران خان کو مروا سکتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار شیخ رشید احمد نے لاہور میں عمران خان کی رہائش گاہ پر زمان پارک میں ان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ آئیے ان کی زبانی ہی سنتے ہیں۔ دعوت پر ان کی عزت افزائی زمان پارک پہنچا ہوں۔ ملک کے حالات نہایت سنگین، خوفناک اور گمبھیر ہیں، اور یہ جو محسن نقوی ایک اپائنٹ کیا گیا ہے، آصف زرداری غیر ملکی دہشت گرد تنظیم کے ذریعے عمران خان کی جان پر دوبارہ حملہ کرنے والا ہے۔ میں پھر دہرا رہا ہوں، یہ 13 پارٹیاں عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اس لیے دہشت گرد اجرتی قاتلوں کو انگیج کیا گیا ہے کہ عمران خان کو ختم کیا جائے، کیونکہ جب تک عمران خان سیاست میں زندہ ہے ان کی سیاست دفن ہے۔ اور یہ الیکشن آج میں زمان پارک میں کہہ کے جا رہا ہوں، یہ صوبے اور مرکز کا الیکشن اکٹھا لڑنا چاہتے ہیں۔ یہ عمران خان کو آپ غلط کر رہے ہیں، اس کا کیمرہ لگا ہوا ہے، عمران خان کو نااہل قرار دینا چاہتے ہیں، یہ عمران خان کی جان لینا چاہتے ہیں۔ آخری بات سن لیں، اگر آپ خاموش نہیں رہیں گے تو میں بند کر دوں گا۔ میں خان صاحب کے کہنے پہ جو بات میں نے عمران خان سے کی ہے وہی میں قوم کے سامنے کر رہا ہوں، کیونکہ میں یہ دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ یہ JIT جو بنی ہے اس کو کیوں خراب کیا گیا، تاکہ قوم حقیقت نہ جانے۔ حقیقت یہ ہے کہ قوم عمران خان کے ساتھ ہے اور یہ 13 پارٹیاں الیکشن سے بھاگ رہی ہیں، اور اگر عمران خان کو گرفتار کرو گے تو یہ اس کی خدمت کرو گے، کل کرتے ہو آج کر لو۔ اگر عمران خان کو گرفتار کرو گے تو PTI یا عمران خان یہاں پہ ہے وہ اور بلندی پہ چلی جائے گی۔ الیکشن کرواؤ، ملک کو آج، یار ادھر آ جاؤ تم،
$250-55 کا ڈالر چھوڑو گے تو پٹرول کیا ہوگا؟ وہ اتفاق فاؤنڈری کا منشی اسحاق ڈار وہ کہتا تھا میں $200 سے کم کرنے آیا ہوں. آج $250-55 کا ڈالر چھوڑو گے تو پٹرول کیا ہوگا؟ وہ اتفاق فاؤنڈری کا منشی اسحاق ڈار